अस्सलाम वालेकुम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बहुत बड़ा मेहरबान और निहायत रहम करने वाला है। दुनिया के किसी भी मुल्क में मौजूद उर्दू जानने वाले मुस्लिम नॉन मुस्लिम बच्चे बच्चियां, जवान और ख़वातीन हज़रात जो हमारी इस क्लास का हिस्सा हैं, आप सब पर अल्लाह ताला की सलामती हो। आज हम लेक्चर नंबर 32 के साथ आपकी खिदमत में हाज़िर हुए हैं। हस्ब मामूल हम आपसे यही इस्तदा करेंगे, हमारा चैनल मशकूर मदीना सेंटर ये हमने अपने पेरेंट्स के नाम पे रखा है। आप इसको सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को दबा के आप इसको ऑल मोड पे रखें ताकि नोटिफिकेशंस आप तक पहुँचें। प्रोग्राम अच्छा लगे तो लाइक भी कीजिए, दोस्तों को शेयर कीजिए, ग्रुप्स में शेयर कीजिए ताकि ये प्रोग्राम जितना फैले, इल्म जितना फैले उसका सदका जारिया ये अल्लाह का वादा है हमें और हमारे वालिदैन निस्बती, बल्कि हमारे ख़ानदान के तमाम अफराद, अल्लाह ताला उनको इसका अजर दे। इसी तरह जब आप इसको दूसरों तक पहुँचाएँगे, इल्म फैलेगा, आपके वालिदैन निस्बती और आपके ख़ानदान के अफराद को भी इसका सदका जारिया अल्लाह ताला इसका जो है वो जारी रहेगा इंशाअल्लाह। तो हमारी नीयत यही है। इसी नीयत से, क्योंकि अल्लाह के ख़जाने बड़े वसी हैं, न्यू कमर्स के लिए हम फिर यही कहेंगे कि वो लेक्चर नंबर 1 से देखना शुरू करें ताकि वो एक मुकम्मल तौर पे अरबी ज़बान सीखने वाले बन जाएं। तो साथियों, आज हम क्लास का आगाज़ करते हैं। बित्तीखुन तरबूज, सुंदूकुन संदूक, मकतबुन मेज़, समकतुन मछली, मिंददतुन डेस्क, दर्राजतुन साइकिल, कल्बुन कुत्ता, क़िरदुन बंदर, फ़ीलुन हाथी, दजाजतुन मुर्गी, हमामतुन कबूतर, मिदक्कतुन हथौड़ा, नअम हाँ, ला नहीं। अब आपको सवाल का तर्जमा करना है अरबी ज़बान में और फिर जवाब का भी अरबी ज़बान में तर्जमा करना है। सवाल नंबर 1 है, क्या ये कलम है? और इसका जवाब है हाँ, ये कलम है। फिर नंबर 3 पे है, क्या ये कापी है? नंबर 4 पे इसका जवाब देना है हाँ, ये कापी है। नंबर 5 पे है, क्या वो हाथी है? और नंबर 6 पे है, नहीं, वो कुत्ता है। नंबर 7 पे है, ये क्या है? और 8 पे लिखना है ये बंदर है। नंबर 9 पे लिखा है वो क्या है, आपको इसका अरबी तर्जमा करना है। और नंबर 10 पे है वो चाबी है। नंबर 11 पे वो क्या है? नंबर 12 पे लिखना है आपको वो कालीन है। अब इन जुमलों का अरबी में तर्जमा सुनिए। नंबर 1, अहाज़ा कलमुन, 2, नाम हाज़ा कलमुन, 3, अहाज़ा कुर्रासतुन, 4, नाम हाज़िही कुर्रासतुन, 5, हल ज़ालिका फ़ीलुन, 6, ला ज़ालिका कल्बुन, 7, मा हाज़ा, 8, हाज़ा क़िरदुन, मा ज़ालिका, नंबर 10, ज़ालिका मिफ़्ताहुन, 11, मा तिल्का, 12, तिल्का सज्जादतुन। अब यहाँ 6 सवालात हैं और 6 जवाबात हैं, अरबी में हैं। आपने अरबी में सवाल भी उर्दू में इसका तर्जमा करना है, सवाल भी लिखना है और अरबी में इसका जवाब भी देना है। नंबर 1, अहुआ तिलमीज़ुन, इसका जवाब आपने
نہیں دینا، لیکن آپ کو پہلے زبانی لکھنا ہے کہ اس کا معنی کیا ہے، اہو تلمیذن، اور 2 نمبر پہ آپ نے پھر اس کا جواب دینا ہے۔ پھر 3 نمبر پہ اہذا قردن، آپ نے اس کا جواب سوچنا ہے، اور 4 نمبر پہ لکھنا ہے اس کا عربی میں جواب۔ 5 پہ حل ہی مسلمتن، 6 پہ آپ نے اس کا جواب دینا ہے۔ نمبر 7 پہ حل ذالک مفتاح، 8 پہ آپ نے عربی میں جواب دینا ہے۔ سوال نمبر 9 میں آپ نے دیکھنا ہے کہ ما ذالک، وہ کیا ہے، جو آپ کے جی میں چاہے آپ لکھیں، لیکن قاعدے کے مطابق ہونا چاہیے۔ پھر نمبر 11 میں ہے ما تلک، وہ کیا ہے، اس کا جواب آپ نے 12 میں لکھنا ہے۔ تو اس کے بعد ہم اپنا جواب لکھیں گے، بعد میں آپ ٹیلی کریں گے کہ آپ کا جواب صحیح ہے یا غلط ہے۔ تو ساتھیو آپ اپنا جواب ٹیلی کر لیجئے۔ نمبر 1، اہو تلمیذن، کیا وہ شاگرد ہے؟ نمبر 2، نعم ہوا تلمیذن، ہاں وہ شاگرد ہے۔ نمبر 3، اہذا قردن، کیا یہ بندر ہے؟ نمبر 4، نعم ھذا قردن، ہاں یہ بندر ہے۔ نمبر 5، حل ہی مسلمتن، کیا یہ مسلمان ہے؟ یہ کسی مونس کے لیے سوال کیا جا رہا ہے، لڑکی ہو سکتی ہے، خاتون بھی ہو سکتی ہے۔ جواب نمبر 6 میں دیکھیے، نعم ہی مسلمتن، ہاں یہ مسلمان ہے۔ نمبر 7، حل ذالک مفتاح، کیا وہ چابی ہے؟ نمبر 8، لا ذالک قفل، نہیں وہ تالا ہے۔ ما ذالک، وہ کیا ہے؟ نمبر 10، ذالک کرسی، وہ کرسی ہے۔ نمبر 11، ما تلک، وہ کیا ہے؟ اور اس کا جواب ہے تلک فاکہۃ، وہ پھل ہے۔ یہ لیکچر نمبر 32 کا آخری مشق ہے، آخری تدریب ہے۔ آپ کو دیکھنا ہے کہ نمبر 1 سے لے کے نمبر 13 تک جو ہم نے الفاظ لکھے ہیں، یہ نمبر 14 سے لے کے نمبر 26 تک کے الفاظ کے ساتھ کیسے ٹیلی کرتا ہے، کن الفاظ کے ساتھ ان کا ملاپ ہوتا ہے۔ نمبر 1 پہ ہے ھذا، 2 پہ ہے تلک، نمبر 3 ھذہ، نمبر 4 پہ ذالک، نمبر 5 پہ ہوا، نمبر 6 پہ ہما، نمبر 7 پہ انتما، نمبر 8 ہیا، نمبر 9 انتم، نمبر 10 انتن، نمبر 11 ہم، نمبر 12 ہن، اور نمبر 13 انت۔ اب آپ کو دیکھنا ہے یہ کون سے الفاظ کے ساتھ ان کا ملاپ ہوتا ہے۔ نمبر 14 پہ ہے رجال، نمبر 15 پہ ہے منددۃ، نمبر 16 ولد، نمبر 17 مسلم، نمبر 18 رجلانی، نمبر 19 مدرسات، نمبر 20 فاکہۃ، 21 مدرس، 22 مسلمۃ، 23 ولدان، 24 رجل، 25 راجعات، اور 26 راجعون۔ تو آپ جواب ٹیلی کیجئے۔ نمبر 1 ھذا رجل، نمبر 2 تلک فاکہۃ، نمبر 3 ھذہ منددۃ، نمبر 4 ذالک مدرس، نمبر 5 ہوا مسلم، نمبر 6 ہما رجلان، نمبر 7 انتما ولدان، نمبر 8 ہی مسلمۃ، نمبر 9 انتم رجال، نمبر 10 انتن مدرسات، نمبر 11 ہم راجعون، نمبر 12 ہن راجعات، اور نمبر 13 انت ولد۔ ساتھیو لیکچر نمبر 32 کا اختتام ہوتا ہے۔ انشاءاللہ ہم بہت جلد لیکچر نمبر 33 کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہو جائیں گے۔ تب تک کے لیے اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔